अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 3 अगस्त 2025 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 8 सफ़र 1447 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। जनूबी कश्मीर के कोलगाम जिले के अखिल देवसर इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस का ऑपरेशन आज इतवार को भी जारी है। ऑपरेशन में अब तक एक दहशतगर्द को बेअसर कर दिया गया। चिनार कौर ने बताया कि आज जनूबी कश्मीर के कोलगाम जिले के अखिल इलाके में हफ्ते की रात भर जारी रही गोलाबारी के दौरान सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक दहशतगर्द को बेअसर कर दिया। यह मुश्तरका ऑपरेशन भारतीय फौज, जम्मू कश्मीर पुलिस, सीआरपीएफ और स्पेशल ऑपरेशंस ग्रुप एसओजी ने किया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में हिंदुस्तानी फौज के चिनार कौर ने कहा कि ओपी अखाल कोलगाम वक्फे से और शदीद फायरिंग का सिलसिला रात भर जारी रहा। अलर्ट फौजियों ने कैलिब्रेट फायर के साथ जवाब दिया और राब्ता बरकरार रखते हुए सख्त मुकाबला किया है। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। At MS Degree College, we empower confident, successful women through value-added courses. Explore henna and fashion designing to master creative skills and entrepreneurship. Join us to build a thriving career and a happy home. MS Degree College, your future begins here. Please click the link given in description for more details. दिल्ली पुलिस कमिश्नर SBK सिंह ने यौम आज़ादी की तकरीबात से कबल हिफाजती इक़दामात के तहत आज से 16 अगस्त तक कौमी दारकूमत में ज़ैली रिवायती फ़िज़ाई आलात के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी है। आज जारी करदा बयान के मुताबिक रिवायती फ़िज़ाई प्लेटफॉर्म जैसे पैराग्लाइडर्स, पैरामोटर्स, हैंग ग्लाइडर्स, UAVs, USS, रिमोट से चलने वाले छोटे हवाई जहाज़, गर्म हवा के गुब्बारे, ड्रोन्स वगैरह की परवाज पर पाबंदी लगा दी गई है। यह हुक्म आज से नाफिजुल अमल हो गया और 16 अगस्त तक जारी रहेगा। मालेगांव में 2008 में हुए बम धमाके के केस से भगवा खेमे के मुलजिमीन को बरी करने के 1036 सफ़ात पर मुश्तमिल तफसीली फैसले का मुताला करने से मालूम होता है कि इस केस के मुलजिमीन को क्लीन चिट देकर नहीं बल्कि शुबे का फ़ायदा देते हुए बरी कर दिया है। तफ्तीशी एजेंसियों के आपसी तजाद, अहम गवाहों के बयान से मुनहरिफ होने के साथ साथ तफ्तीशी कारों पर टॉर्चर का इल्ज़ाम आयद करने और इस्तिग़ासा के जरिए अहम गवाहों को अदालत ने बुलाने से मुलजिमीन को फ़ायदा पहुंचा। वाज़रे के मुकामी पुलिस के पास इस केस की तफ्तीश पहले ATS को सौंपी गई थी और बाद में इसे NIA के सुपुर्द कर दिया गया। NIA ने अपने तौर पर इस केस की मज़ीद तफ्तीश की थी और कई ऐसी चीज़ें रिकॉर्ड पर लाई जो ATS की तफ्तीश से मेल नहीं खाती। जज AK लाहौटी ने तफ्तीशी एजेंसियों के आपसी तजाद की निशानदेही करते हुए अपने फैसले में एक जगह कहा है कि ATS का दावा है कि लेफ्टिनेंट कर्नल प्रसाद पुरोहित ने मुलजिम सुधाकर चतुर्वेदी की दिवाली में वाक़ रिहाइशगाह में LML फ्रीडम मोटरसाइकिल में RDX नस्ब किया था, जबकि NIA का दावा है कि यह काम इंदौर में हुआ था और सिंधवा बस स्टैंड से मोटरसाइकिल मालेगांव लाई गई थी। पूरे केस का दारोमदार इस बात पर था कि धमाका मोटरसाइकिल में नस्ब किए गए बम से हुआ था, जबकि जज ने अपने फैसले में कहा है कि तफ्तीशी एजेंसियां और इस्तिग़ासा यह साबित नहीं कर सके कि बम मोटरसाइकिल में नस्ब था। 71वें नेशनल फिल्म अवार्ड से केरला में सबसे ज्यादा बेचैनी और नाराजगी पाई जा रही है, क्योंकि इस मरतबा केरला को बदनाम करने वाली मुतनाज़ा फिल्म दी केरला स्टोरी को 2 नेशनल अवार्ड देने का ऐलान किया गया। इससे जहां समाजी तौर पर केरला में बेचैनी है, वहीं हुकूमती सतह पर भी शदीद नाराजगी पाई जा रही है। केरला के वज़ीर आला बी विजयन ने खुलकर इस फिल्म और इसके अवार्ड के खिलाफ नाराजगी का इजहार किया। वज़ीर आला विजयन ने ज्यूरी के इंतखाब की मजम्मत करते हुए सख्त अल्फाज में बयान जारी किया। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि यह अवार्ड हिंदुस्तानी सिनेमा की अजीम रिवायत की तौहीन है, जो तारीखी तौर पर सेकुलरिज्म, रवादारी और कौमी यकजहती का लंबरदार रहा है। द केरला स्टोरी को अवार्ड देकर ज्यूरी ने एक ऐसी फिल्म को जायज़ करार दे दिया जो केरला को बदनाम करने और नफरत फैलाने के लिए बनाई गई है। हिंदुस्तानी सिनेमा के बैनुल-अक़वामी सुपरस्टार शाहरुख खान ने इन्हें बेहतरीन अदाकारी का 71वां नेशनल अवार्ड तफवीज़ करने पर एक वीडियो जारी करके हुकूमत हिंद और फिल्मी शायकीन का शुक्रिया अदा किया। शाहरुख खान ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक वीडियो जारी किया जिसमें उन्होंने कहा कि मुझे कौमी अवार्ड से नवाजने के लिए मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मैं ज्यूरी मेंबरान, वजारत इत्तलात और नशरियात और हुकूमत हिंद का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। मुझ पर बरसने वाले इस प्यार से मैं बेहद मुतासिर हूँ। रियासत गुजरात के अहमदाबाद शहर में ट्रैफिक पुलिस के जरिए लगाए गए पोस्टर्स ने एक नया तनाज़ा शुरू कर दिया है। पोस्टर में मुबैना तौर पर ख्वातीन से गुजारिश की गई है कि वो अपनी इज्जत बचाने के लिए घरों तक ही महदूद रहें। इस पोस्टर पर कांग्रेस ने यह सवाल पूछ लिया कि पुलिस का काम हिफाजत करना है या डराना। इन पोस्टर्स पर तनाज़ा हुआ है वो अहमदाबाद में कई मुकामात पर लगाए गए हैं, जो तनकीदों के बाद हटा लिए गए। इन पोस्टर्स में लिखा गया था कि देर रात पार्टियों में शामिल ना हो, लड़कियां और ख़वातीन
हरासानी का शिकार हो सकती हैं। ये भी लिखा गया था कि अपने दोस्तों के साथ सुनसान मुकामात पर ना जाएं, कहीं आपके साथ कुछ ना हो जाए। मगरबी बंगाल के दुर्गापुर में गुज़श्ता रोज बीजेपी के कारकुनों के ग्रुप ने 4 मुसलमान मवेशियों के ताजिरों को मारा पीटा, इनके हाथ बांधे और कान पकड़कर अवामी सतह पर परेड कराया गया। ताजिरों पर इल्जाम है कि उन्होंने मिनी ट्रक में 20 स्मगल शुदा गायें मुंतकिल की, हालांकि इनके पास बनकोरा की मवेशी मंडी से जानवरों की कानूनी खरीदारी के जायज दस्तावेजात मौजूद थे। जदोकोब किए जाने वाले लोगों को, जो दुर्गापुर के करीब जमुआ गांव के रिहायशी और वोटर हैं, इन्हें नाम निहाद गौ रक्षकों ने बांग्लादेशी करार दिया, जिसकी उन्होंने सख्ती से तरदीद की और अपनी हिंदुस्तानी शहरियत साबित करने के लिए दस्तावेजात भी पेश किए। चौंका देने वाली बात यह है कि यह हमला कोकोवन पुलिस स्टेशन के दायरे इख्तियार में गैमुन के इलाके में मुकामी थाने से सिर्फ 200 मीटर के फासले पर हुआ। पुलिस ने इस वाक़े में शामिल 2 लोगों को गिरफ्तार किया है। बीजेपी के मुकामी लीडर गंगोली, जिन्होंने तशद्दुद करने वाले ग्रुप की कार्रवाइयों की निगरानी की, दावा किया कि ग्रुप ने मवेशियों की स्मगलिंग को रोकने के लिए मुदाखलत की और ताजिरों पर पुलिस और हुक्मरान टीएमसी के साथ मिलीभगत का इल्जाम लगाया। मालेगांव बम धमाका केस 2008 मामले में वज़ीर आला के बयान पर तासुरात देते हुए साबिक़ वज़ीर आला और कांग्रेस के सीनियर लीडर पृथ्वीराज चौहान ने कहा है कि यह कहना कि हिंदू दहशतगर्द नहीं हो सकता गलत है। दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं हो सकता, वो सिर्फ दहशतगर्द होता है जो बेगुनाह इंसान की जान लेता है, और दहशतगर्दों को इसके जुर्म की सजा मिलनी ही चाहिए। पृथ्वीराज चौहान के इस बयान पर खुद को हिंदुत्ववादी होने का दावा करने वाली नायब वज़ीर आला एकनाथ शिंदे की शिवसेना के अहदेदारों और वर्कर बरहम हो गए और उन्होंने दादर में वाक़ कांग्रेस के दफ्तर तक तिलक भवन में घुसने की कोशिश की। इनका मुतालबा था कि पृथ्वीराज के इस बयान से हिंदुओं के जज्बात मजरूह हुए हैं और इसीलिए कांग्रेस को हिंदुओं से माफ़ी मांगनी चाहिए। दरअसल मामला यह है कि मालेगांव बम धमाके मामले में जुर्म साबित न कर पाने के सबब अदालत के जरिए साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर और कर्नल पुरोहित समेत सभी मुलजिमीन को बरी करने के फैसले पर तासुरात देते हुए वज़ीर आला महाराष्ट्र देवेंद्र फडणवीस ने कहा था कि हिंदू दहशतगर्द हो ही नहीं सकता। वज़ीर आला के इस बयान पर अपनी राय देते हुए साबिक़ वज़ीर आला पृथ्वीराज चौहान ने कहा कि यह कहना हिंदू मजहब के लोग दहशतगर्द नहीं हो सकते, यह बयान हमें मंजूर नहीं। आज़ाद हिंदुस्तान में पहला दहशतगर्दाना हमला नथुराम गौडसे ने किया था और इसने बाबा कौम महात्मा गांधी को गोली मारकर कत्ल किया था। कत्ल इसलिए किया क्योंकि वो गांधी जी के नजरियाती तौर पर हरा नहीं सका। उन्होंने कहा कि राजीव गांधी को किस मजहब के मानने वाले ने कत्ल किया, नक्सलवाद के नजरिए वाले किस मजहब से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए किसी शख्स को बचाने के लिए यह कहना दहशतगर्दाना कार्रवाई एक मखसूस मजहब के लोग ही कर सकते हैं, गलत बात है। नाज़रीन, कांग्रेस लीडर के इस बयान पर आपकी क्या राय है? आप अपने ख्यालात कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। तृणमूल कांग्रेस की रुकने पार्लियामेंट सायोनी घोष ने ऑपरेशन सिंदूर पर कहा कि पाकिस्तान को फोन कर बताया गया कि हमने गैर फौजी अहदाफ को निशाना बनाया है। क्या कोई खुद मुख्तार मुल्क हमले के फौरन बाद दुश्मन मुल्क को फोन करके वजाहत पेश कर सकता है? पार्लियामेंट में सायोनी घोष ने कहा कि अगर ट्रंप झूठ बोल रहे हैं तो वज़ीर आज़म मोदी को पार्लियामेंट में खड़े होकर कहना चाहिए कि ट्रंप झूठ बोल रहे हैं। सायोनी घोष ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि जब मैंने पार्लियामेंट में खड़े होकर सवालात उठाए तो शायद कुछ लोगों को ये लगा कि मैं सिर्फ अपोजिशन की तरफ से शोर कर रही हूँ, लेकिन मैं यहाँ शोर करने नहीं आई है, यहाँ सच का सामना कराने आई हूँ, क्योंकि जो कुछ हमारी सरहदों पर हुआ वो न सिर्फ हमारी फौज की कुर्बानियों का मजाक उड़ाया गया बल्कि हुकूमत के सियासी दिखावे की हकीकत भी सामने लाई जा रही है। हमारी फौज, हमारी एयरफोर्स, हमारी नेवी ये सिर्फ वर्दी वाले लोग नहीं, ये हिंदुस्तान की रीढ़ की हड्डी है। इनका इस्तेमाल सिर्फ तब जायज़ है जब हुकूमत के पास 100% सियासी इरादा हो। आधे अधूरे फैसले और तस्वीर अच्छी लगे वाले हमले न सिर्फ फौज को गैर महफूज करते हैं बल्कि हमें दुनिया के सामने कमज़ोर भी साबित करते हैं। मालेगांव के बाशिंदों ने हफ्ते को शहर के भिक्कू चौक पर मुजाहरा किया। ये वो जगह है जहां 29 सितंबर 2008 को बम धमाका हुआ था, जिसके मुलजिमीन की फहरिस्त में साध्वी प्रज्ञा और कर्नल पुरोहित का नाम कलीदी तौर पर शामिल था। अदालत की जानिब से इन सारे मुलजिमीन को बरी कर दिया गया। मालेगांव के बाशिंदों में इस फैसले के बाद से इस्तराब पाया जा रहा है। मुजाहिरीन में शामिल एक शख्स ने हाथों में जाफरानी रंग का तराजू पकड़ रखा था, जो इस बात की अलामत थी कि इंसाफ पर भगवा रंग चढ़ गया है। इस मुजाहरे का एहतमाम लोक संघर्ष समिति नामी तंजीम ने किया था। समिति के कन्वीनर लुकमान अनीस कमाल ने कहा कि हम अदालत और इसके अहकामात के खिलाफ हरगिज नहीं है। हमारी नाराजगी तफ्तीशी एजेंसी NIA के तरीक़ेकार पर है। एंटी टेररिस्ट स्क्वाड के चीफ आंजानी हेमंत करकरे और इनके साथियों ने पुख्ता शवाहिद व सबूतों को इकट्ठा किया था। मुल्क दुश्मन सरगर्मियों में मुलविस एक ऐसे गिरोह पर शिकंजा कसा था जिसे हिंदुस्तान के अवाम ने पहले कभी देखा ही नहीं था। उन्होंने कहा कि मुलजिमीन को बचाने के लिए तफ्तीशी एजेंसी ने नरम रवैया अख्तियार किया, जो अदालती अहकामात से बिल्कुल वाज़ेह होता है। इस तरह तकरीबकारों को तहफ़्फ़ुज़ मिलता रहा तो मुल्क की सलामती पर सवालिया निशान लग जाएगा।
تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے کہا ہے کہ وہ تلنگانہ عوام کی جانب سے وعدہ کر رہے ہیں کہ آئندہ انتخابات میں راہل گاندھی کو ملک کا وزیر اعظم بنانے میں اہم رول ادا کریں گے۔ آج دہلی کے وگیان بھون میں منعقدہ کانگریس کی سالانہ قانون کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے ریونت ریڈی نے ان خیالات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر کانگریس کے قومی صدر ملکاراجن کھڑگے، لوک سبھا کے قائد اپوزیشن راہل کے علاوہ کانگریس کے چیف منسٹرز اور پارٹی کے اعلیٰ قائدین موجود تھے۔ ریونت ریڈی نے کہا کہ 2009 میں وزیر اعظم بننے کا موقع ملنے کے باوجود راہل نے ڈاکٹر منموہن سنگھ کو دوبارہ وزیر اعظم بنا کر خود کو کانگریس پارٹی اور عوامی خدمت کے لیے مختص کر دیا۔ کانگریس اقتدار میں رہے نہ رہے، صرف عوامی خدمات کو ترجیح دی، بے زبان لوگوں کی زبان بن کر پارلیمنٹ میں گونجتے رہے اور سڑکوں پر آواز اٹھا رہے ہیں۔ اب ایسے عوامی قائد کو وزیر اعظم بنانے کا وقت آ گیا اور تلنگانہ راہل کو وزیر اعظم بنانے میں اہم رول ادا کرے گی۔ تلنگانہ حکومت کی جانب سے باوقار شروع کردہ فیوچر سٹی منصوبے کی ترقی میں ایک اور اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کی ہدایت پر 15 اگست تک فیوچر سٹی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے نام سے ایک نئی ویب سائٹ کا آغاز کرنے کی تیاریاں جاری ہے۔ اس ویب سائٹ کی تیاری کی ذمہ داری IT ڈپارٹمنٹ کے ایک مخصوص ونگ کو سونپی گئی۔ یہ ویب سائٹ GHMC اور HMDA طرز کی ہوگی اور اس کے ذریعے فیوچر سٹی سے متعلق تمام معلومات، درخواستیں، منظوریوں کا عمل اور دیگر سرکاری و نجی تفصیلات حاصل کی جا سکیں گی۔ نئے راشن کارڈز کی منظوری، پرانے راشن کارڈز میں ارکان خاندان کے ناموں کی اندراج کا عمل بدستور جاری ہے۔ تاحال حکومت نے ریاست بھر میں 5,61,343 خاندانوں کے لیے نئے راشن کارڈز منظور کیے۔ عہدیداروں نے اس سے متعلقہ اہل افراد میں تقسیم کر رہے ہیں۔ 25 جولائی سے شروع ہوا یہ عمل 10 اگست تک جاری رہے گا۔ ابھی تک نئے راشن کارڈ سے متعلق ڈیزائن کو حتمی شکل نہیں دی گئی اور ٹینڈر کا معاملہ عدالت میں زیر دوران ہے۔ حکام نے بتایا کہ فی الحال راشن کارڈز کے بجائے منظوری کے دستاویزات تقسیم کیے جا رہے ہیں۔ عہدیداروں نے وضاحت کی کہ ان دستاویزات کے ذریعے راشن فراہم کیا جائے گا، ساتھ ہی فلاحی اسکیمات کی منظوری کے لیے ان دستاویزات کو ترجیح دی جائے گی۔ تلنگانہ کے سرکاری اسکولز میں خدمات انجام دینے والے ٹیچرز و غیر تدریسی عملے کے لیے چہرے کی شناخت سے متعلق حاضری کا نظام FRS پر عمل آوری کا آغاز ہو گیا ہے۔ پہلے دن 75% ٹیچرز و دیگر اسٹاف نے اپنا رجسٹریشن کرایا۔ تلنگانہ کے اسکول ایجوکیشن حدود میں جملہ 24,973 سرکاری اسکولز ہیں۔ ان میں 1,28,760 تدریسی و غیر تدریسی عملہ خدمات انجام دے رہا ہے۔ DSEFRS میں شام 5 بجے تک 96,327 اسٹاف نے رجسٹریشن کرایا۔ عہدیداروں نے بتایا کہ یہ عمل آئندہ 1-2 دن میں 100% مکمل ہو جائے گا۔ رجسٹریشن کرنے والے 89,922 اسٹاف نے FRS ایپ کے ذریعے اپنی حاضری رجسٹر کرائی ہے۔ شہر حیدرآباد میں ED کی کارروائیوں اور اسکیم و بدعنوانیوں کے خلاف تحقیقات نے عوام میں ایک نئی امید پیدا کر دی ہے۔ وقت کے ساتھ بدلتے حالات اور نئی کوششوں کے درمیان کچھ نئے بدعنوان چہرے منظر عام پر آنے لگے ہیں۔ ان دنوں شہر کے سماجی حلقوں میں تحقیقات کا مطالبہ زور پکڑتا جا رہا ہے۔ شہری سوشل میڈیا کے ذریعے اپنے مطالبات و جذبات سے کھلواڑ اور احساسات کا حساب لینے بے چین نظر آ رہے ہیں اور بلا خوف خیالات کا اظہار کر کے حکومتوں سے اعلیٰ سطحی تحقیقات کا مطالبہ کرنے لگے ہیں، اور یہ مطالبہ جو 250 کروڑ کی قیمتی اراضی کا ہے دن بدن زور پکڑتا جا رہا ہے اور شہری چند قائدین سے جواب طلب کر رہے ہیں۔ معاملہ تالا گڈھا علاقے کا ہے، جہاں درگاہ حضرت قلی بہادر کی کروڑوں روپے مالیتی قیمتی اراضی پر قبضہ کر لیا گیا۔ سوشل میڈیا پر چند قائدین کے ناموں کے ساتھ اس بدعنوانی میں ملوث ہونے کے الزامات لگائے جا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پوسٹ کے مطابق جو حیدرآباد کے نمونے پر جاری کیا گیا، ترکاری پاشا، کوثر معین الدین، ماجد حسین، معین الحاجری، عثمان الحاجری، متین شریف، عظمت اللہ حسینی، صدر نشین وقف بورڈ عثمان محمد خان، ابو ایمل کے نام شامل ہے، اور کہا گیا ہے کہ 250 کروڑ کی زمین کا کام کر دیا گیا اور CID سے تحقیقات پر زور دیا جانے لگا ہے۔ شہری معین آباد میں شہید مسجد کی تعمیر پر بھی سوال کرنے لگے ہیں۔ درگاہ حضرت جہانگیر پیران کے سالانہ ٹینڈر کا عمل کئی ماہ سے التوا اور تاخیر کا شکار ہے، جس کے نتیجے میں سنگین اثرات مرتب ہونے لگے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ ٹینڈر کے عمل میں تاخیر کے نتیجے میں درگاہ انتظامیہ کو 1 کروڑ روپے کا بھاری نقصان ہوا ہے۔ سالانہ ٹینڈر میں 15 اہم خدمات کے لیے ٹینڈرز رہتے ہیں۔ ان میں اسٹالز، لائٹنگ کا اہتمام، پھولوں کی سجاوٹ، صفائی اور مینجمنٹ بھی شامل ہے۔ یہ ساری ذمہ داریاں تلنگانہ وقف بورڈ کے ذریعے سپرد کی جاتی ہے۔ تاہم وقف بورڈ صدر نشین اور چیف ایگزیکٹو آفیسر کے باہمی اختلافات کی وجہ سے ٹینڈر کے عمل کو غیر معینہ مدت کے لیے تاخیر کا شکار کر دیا گیا۔ ذرائع کے موجب کئی درخواست گزاروں نے 10 لاکھ، 20 لاکھ اور 30 لاکھ روپے تک کے ڈیمانڈ ڈرافٹ بھی ان ٹینڈرز کے لیے داخل کروائے ہیں۔ وقف بورڈ نے یہ رقومات واپس کی ہے اور نہ ہی کسی کو کوئی ٹینڈر الاٹ کیا ہے۔ تلنگانہ پولیس نے لڑکیوں اور خواتین سے خواہش کی ہے کہ وہ ہراسانی کی صورت میں خاموش نہ رہیں بلکہ آگے بڑھ کر شکایت کریں۔ اس سلسلے میں سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ کرتے ہوئے پولیس نے کہا ہے کہ شکایت کرنے والی لڑکیاں اور خواتین کی شناخت پوشیدہ رکھتے ہوئے تحقیقات کی جائے گی۔ پولیس نے خواتین کو مشورہ دیا کہ وہ کسی بھی صورت میں ہراسانی کا شکار ہونے پر خاموش نہ رہیں بلکہ بہادری کے ساتھ آگے بڑھیں اور شکایت درج کرائیں۔
زو پارک تا آرام گڑھ فلائی اوور برج پر 4 ویلر کے ذریعے کرتب بازی کرنے والے 3 نوجوانوں کو پولیس نے پکڑ لیا اور ان کی کاؤنسلنگ کی گئی۔ تفصیلات کے مطابق فلائی اوور برج پر ایک نوجوان چلتی 4 ویلر کے بانٹ پر بیٹھا تھا۔ اس کا ایک ساتھی گاڑی چلا رہا تھا جبکہ دوسرا ویڈیوگرافی کر رہا تھا۔ نوجوانوں کی کرتب بازی کے منظر کو وہاں سے گزرنے والے افراد نے اپنے سیل فون میں قید کر لیا اور یہ ویڈیو دیکھتے ہی دیکھتے وائرل ہو گیا، جس کے بعد پولیس نے فوری حرکت میں آتے ہوئے CCTV فوٹیج کی مدد سے نوجوانوں کی شناخت عدنان، امان اور حبیب کے طور پر کی ہے۔ انہیں فوری طور پر پکڑ کر پولیس اسٹیشن لایا گیا اور ان کی کاؤنسلنگ کی گئی۔ نوجوانوں نے سوشل میڈیا پر عوام سے معذرت خواہی کرتے ہوئے کہا کہ وہ دوبارہ اس طرح کی حرکتیں نہیں کریں گے جس سے خود کی اور دوسروں کی جان کو خطرہ لاحق ہو۔ سکندرآباد مارکیٹ علاقے سے ایک بڑے جانور کے مبینہ سرقے کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک کیس درج کر لیا ہے۔ باوسط رائے کے موجب بڑے جانور کے سرقے کے واقعات سابق میں بھی پیش آ چکے ہیں۔ آج پھر سے کمشنر ٹاسک فورس کو اس واقعے کے بعد چوکس دیکھا گیا۔ اس سے قبل بھی پولیس نے بڑے جانوروں کے سرقے کے الزام میں ایوب قریشی اور دیگر کو گرفتار کیا تھا۔ اس بار بھی پولیس قریشی برادری کو نشانہ بنانے کی کوشش کر رہی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ بڑے جانوروں کو انجیکشن لگا کر ان کا سرقہ کیا جا رہا ہے۔ اس طرح کے واقعات سابق میں سدی پیٹ، رچاکنڈا، سائبرآباد اور حیدرآباد میں بھی پیش آ چکے ہیں۔ بڑے جانور کے سرقے کے الزام میں ایک ٹولی کو بھی گرفتاری عمل میں آ چکی ہے۔ اس سلسلے میں ٹاسک فورس ٹیموں نے کئی مقامات پر دھاوے بھی کیے اور کئی افراد کو حراست میں بھی لیا۔ اس کے علاوہ ملزمین کی گرفتاری کے لیے پولیس کی خصوصی ٹیمیں بھی تشکیل دے دی گئی ہے۔ اس سلسلے میں نارتھ زون ڈپٹی کمشنر رشمی پریمل نے بھی پریس کانفرنس کے دوران بڑے جانور کے سرقے کے واقعے کی توثیق کی۔ انہوں نے اس واقعے کو فرقہ وارانہ رنگ نہ دینے کی اپیل کی۔ پولیس مصروف تحقیقات ہے۔